दुश्मन सुन ले किसी भी मुहिमजुई का पूरी ताकत से जवाब मिलेगा। पाक फौज मुल्की खुद मुख्तारी और सालमियत के दिफा के लिए मुकम्मल तैयार है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का दो टोक पैगाम। कोर कमांडर्स का भारतीय फौजी क़यादत के हालिया आकिबत नाअंदेश इश्तियाल अंगेज बयानात का सख्त नोटिस। खोखले बयानात उनकी बढ़ती हुई मायूसी की निशानदही। अंदरूनी खलिफशार से तवज्जो हटाने की कोशिश करार। चंद साल पहले एक हुकूमत ने दहशतगर्दों को दोबारा आने दिया। बदकिस्मती से दहशतगर्दों को अमन का पैगंबर कहा गया। इससे बड़ी मुल्क दुश्मनी नहीं हो सकती। वजीर आजम का ओवरसीज पाकिस्तानीज ग्लोबल फाउंडेशन की तकरीब से खिताब। कहा दहशतगर्दी दोबारा दफन होगी, ये धरती महफूज होगी, कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी। और बानी पीटीआई की जानिब से कोई खत नहीं मिला। सिक्योरिटी जराये की तरदीद। कहा एस्टेब्लिशमेंट को ऐसे किसी भी खत को पढ़ने में कोई दिलचस्पी नहीं। तहरीक इंसाफ ने खत लिखने के नाम पर नाकाम ड्रामे की कोशिश की। पीटीआई को किसी मामले पर बात करनी है तो सियासतदानों से करे। बानी तहरीक इंसाफ का आर्मी चीफ को लिखा गया खत देखा ना पढ़ा। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का एतराफ। सहाफियों से गुफ्तगू में कहा बानी ने मीडिया की मौजूदगी में खत का जिक्र किया, मुदरजात भी खुद बताए। जवाब आया तो खैर मकदम करेंगे, खत लिखेंगे कि गर्चा मतलब कुछ ना हो। हम तो आशिक हैं तुम्हारे नाम के। इरफान सिद्दीकी का बानी पीटीआई के आर्मी चीफ को लिखे गए खत पर शायराना तबसरा। कहा फरागत में यही काम होता है, खत इश्क का मुजाहरा है, निजाम इस तरह नहीं बदले जा सकते। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस ने सीनियरिटी का मामला फिर उठा दिया। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार एजाज इसाक और जस्टिस समन रिफत शामिल। सीनियरिटी के खिलाफ रिप्रेजेंटेशन चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को इरसाल। कॉपी चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी को भी भिजवा दी। मौक़िफ़ अपनाया। आइन के मुताबिक दूसरी हाई कोर्ट में ट्रांसफर पर जज को नया हल्फ लेना पड़ता है। तबादले पर जज की सीनियरिटी नए हल्फ के मुताबिक तय होगी। आर्मी एक्ट के मुताबिक फौजी अदालतों के इख्तियारात क्या हैं? क्या सेक्शन 2D दुनिया में कहीं और भी है? इंट्रा कोर्ट अपीलों की समाअत के दौरान जस्टिस जमाल मंदोखेल का इस्तफसार। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा FP अली ट्रायल के वक्त सिविलियन ही थे, इनका कोर्ट मार्शल कैसे हुआ? FP अली केस का 1962 के आइन के मुताबिक फैसला हुआ। सलमान अकरम राजा का जवाब। जस्टिस अमीनुद्दीन ने रिमार्क्स दिए, कानून को उसके गलत इस्तेमाल पर कलअदम करार नहीं दिया जा सकता। दौरान समाअत हबीब जालिब की नज़म का भी जिक्र। समाअत पीर तक मुलतवी। मुतनाज़े पैका एक्ट में तरामीम सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज। तरामीम कलअदम करार देने और समाअत के लिए फुल कोर्ट तश्कील देने की इस्तदा। मौक़िफ़ अपनाया। तरामीम बुनियादी हुकूक के खिलाफ, पार्लिमान को इख्तियार नहीं बुनियादी हुकूक के खिलाफ कानून साजी कर सके। सदर मुमलिकत सरकारी दौरे पर चीन चले गए। आसिफ अली जरदारी की चीनी हममनसब शी जिनपिंग और वजीर आजम ली चियांग से मुलाकातें शेड्यूल। इक्तिसादी तिजारती ताल्लुकात और सिक्योरिटी ताउन पर तबादला ख्याल होगा। सी पैक और दीगर तरक्याती मंसूबों पर भी बातचीत होगी। इस्लामाबाद में ट्रैफिक मसाइल के हल के लिए बड़ा इक़दाम। वज़ीर आज़म ने जिना स्क्वायर प्रोजेक्ट का इफ्तिताह कर दिया। 72 दिन में मंसूबा मुकम्मल करने पर मोहसिन नकवी को शाबाश। कहा प्रोजेक्ट की तकमील ने पंजाब स्पीड को मोहसिन स्पीड में तब्दील कर दिया। सियासी मुखालिफिन मरियम नवाज की कारकर्दगी से दिन रात परेशान। सिंध की तर्जुमान तारीख उठाकर देख ले, उनके मंसूबे क्या हैं और हमारे क्या हैं। सूबे के हालात सबके सामने हैं। अज़मा बुखारी की सिंध हुकूमत पर तीर अंदाजी। वजीर इत्तलात पंजाब झूठ बोलने से एहतियात करें, झूठे दावों पर पैका एक्ट लग सकता है। सादिया जावेद का जवाब। हज दरखास्तों की वसूली का अमल मुकम्मल। इस साल अखराजात पहले से कम होंगे। आज़मीन को बेहतरीन सहूलियात फराहम की जाएंगी। वफाकी वजीर चौधरी सालिक हुसैन की प्रेस कॉन्फ्रेंस का पाकिस्तान जितना सस्ता हज दुनिया में कहीं नहीं। रमजान से पहले चीनी माफिया बेलगाम। बढ़ते दाम से डीलर्स और खरीदार परेशान। कराची की होलसेल मार्केट में कीमत 146 रुपए किलो तक पहुंच गई। दुकानों पर 155 रुपए किलो में दस्तयाब। लाहौर और फैसलाबाद में भी चीनी 160 रुपए फी किलो में मिलने लगी। कीमतें मजीद बढ़ने का खदशा।
رانی پور میں کم سن ملازمہ کے قتل کیس میں اہم موڑ، فاطمہ کے والدین نے ملزمان سے مبینہ طور پر صلح کر لی، درخواست گزار نے عدالت میں حلف نامہ جمع کروا دیا، ملزمان کے وکیل کا دعویٰ۔ دشمن سن لے کسی بھی مہم جوئی کا پوری طاقت سے جواب ملے گا، پاک فوج ملکی خود مختاری اور سالمیت کے دفاع کے لیے مکمل تیار ہے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا دو ٹوک پیغام، کور کمانڈرز کا بھارتی فوجی قیادت کے حالیہ عاقبت ناندیش، اشتعال انگیز بیانات کا سخت نوٹس، کھوکھلے بیانات ان کی بڑھتی ہوئی مایوسی کی نشاندہی، اندرونی خلفشار سے توجہ ہٹانے کی کوشش قرار۔ چند سال پہلے ایک حکومت نے دہشت گردوں کو دوبارہ آنے دیا، بدقسمتی سے دہشت گردوں کو امن کا پیغمبر کہا گیا، اس سے بڑی ملک دشمنی نہیں ہو سکتی۔ وزیر اعظم کا اوورسیز پاکستانیز گلوبل فاؤنڈیشن کی تقریب سے خطاب، کہا دہشت گردی دوبارہ دفن ہوگی، یہ دھرتی محفوظ ہوگی، قربانیاں رائے گاہ نہیں جائیں گی۔ اور بانی پی ٹی آئی کی جانب سے کوئی خط نہیں ملا، سیکیورٹی ذرائع کی تردید، کہا اسٹیبلشمنٹ کو ایسے کسی بھی خط کو پڑھنے میں کوئی دلچسپی نہیں۔ تحریک انصاف نے خط لکھنے کے نام پر ناکام ڈرامے کی کوشش کی، پی ٹی آئی کو کسی معاملے پر بات کرنی ہے تو سیاستدانوں سے کرے۔ سینیٹ کی قائمہ کمیٹی داخلہ نے انسانی اسمگلنگ اور گداگروں کی سزائیں بڑھانے کا بل منظور کر لیا، انسانی اسمگلنگ میں ملوث افراد کو 10 سال سزا دینے کی تجویز، بھیک مانگنے پر مجبور کرنے والے ملزمان کی سزا بھی 10 سال ہوگی۔ پوری قوم یک زبان، کشمیر بنے گا پاکستان، پاکستان سمیت دنیا بھر میں یوم یکجہتی کشمیر کل منایا جائے گا، شہر شہر نگر نگر ریلیاں اور سیمینارز ہوں گے، مظلوم کشمیریوں کا مقدمہ عالمی برادری کے سامنے اٹھایا جائے گا۔ دنیا کی دو بڑی معاشی طاقتیں آمنے سامنے، امریکہ کے اضافی ٹیکسوں پر چین کا جوابی وار، امریکی مصنوعات پر 10 سے 15% ٹیرف عائد کر دیا، اطلاق 10 فروری سے ہوگا۔ بیجنگ نے واشنگٹن کو 5 دھاتوں کی برآمدات بھی روک دی، امریکی ایروسپیس صنعت متاثر ہونے کا خدشہ، تجارتی جنگ سے یورپی سٹاک مارکیٹ میں پھر مندی، 600 پوائنٹس گر گئے، امریکی خام تیل کی قیمت میں 1.5% کمی۔ بڑا دنگل، بڑے مقابلے، چیمپئنز ٹرافی کا لائیو ایکشن، 2 ہفتے باقی، ٹکٹ سیل میں خوب ہلچل، پاکستان نیوزی لینڈ میچ کے لیے بورڈ نے مزید 1500 ٹکٹ جاری کیے، 2000 والے پھر ختم، چمچماتی ٹرافی کے لاہور میں ڈیرے، گورنمنٹ کالج میں جلوے بکھیرے، طالبات کا زبردست جوش و خروش، سیلفیوں کا بھی دور چلا۔ پاکستان میں 15 سال بعد 3 ملکی ٹورنامنٹ، شاہینوں کی تیاریوں کا آغاز، لاہور میں گرین شرٹس کی طویل مشقیں، ایونٹ میں نیوزی لینڈ اور جنوبی افریقہ بھی حصہ لیں گے، ٹورنامنٹ 8 سے 14 فروری تک جاری رہے گا۔